बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, आज 12 जून 2025 इंतहाई ख़तरनाक तरीन ख़बरें, तीन बड़ी डेवलपमेंट्स आज आपके सामने आज के इस व्लॉग में शेयर करनी है। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि मार्शल लॉ नाफिज, यानी कि मार्शल लॉ का जो ख़तरात हैं वो सर पर मंडलाना शुरू हो चुके हैं और इस हवाले से फ़ौज को जनाब डिप्लॉय कर दिया गया है, फ़ौज को तैनात कर दिया गया है, जिसके बाद ये लग रहा है कि हालात अब आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं। क्या डिटेल्स हैं, क्या तफसीलात हैं, आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जनाब न्यूक्लियर जंग जो है वो छिड़ गई है, ये अब तक की सबसे बड़ी अहम खबर है। और न्यूक्लियर एसेट्स जो हैं उस पर हमला करने का ऐलान कर दिया गया है इसराइल की जानिब से। अब इसके ऊपर जो है वो अमेरिका पाकिस्तान के कदमों पर ढेर हो गया है। इसराइल कहां पर हमला करने जा रहा है, क्या वजूहात हैं और ये चीज़ें किस तरफ जाएंगी। हवाई अड्डे हाई अलर्ट कर दिए गए हैं, अमेरिकन एम्बेसीज जो हैं वो रेड अलर्ट पर हैं। क्या तफसीलात हैं, तमाम डिटेल्स आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले आपके सामने खबर रखना चाहते हैं न्यूक्लियर जंग के हवाले से। और इस वक्त जो मशरिक़ वस्ता है वो जंग की लपेट में है। एक तरफ रशिया और यूक्रेन की जंग है जिस पे नेटो, यूरोपीय यूनियन और अमेरिका वहाँ पर भी इंगेज हुआ है और अमेरिका और मॉस्को के मुज़ाकरात उस हवाले से होने हैं और नेटो हमें घुटने टेकने पर मजबूर होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब इस वक्त जो अब तक की सबसे बड़ी जंग है वो ईरान और इजराइल की है। किस तरह से जरा अब जो खबर आ रही है कि एक तो अमेरिका और ईरान की जो न्यूक्लियर प्रोग्राम पर निगोशिएशंस हैं, जो मुज़ाकरात हैं, जो छठा राउंड है उनका, वो इतवार को होना है, जिसको वाशिंगटन पोस्ट भी जनाब रिपोर्ट कर रहा है। वो कहते हैं कि ओमान फॉरेन मिनिस्टर सेज देयर विल बी सिक्स्थ राउंड ऑफ निगोशिएशंस बिटवीन ईरान एंड यूएस ऑन संडे, यानी कि जो छठा राउंड है वो इतवार के रोज जो है वो अमेरिका वाशिंगटन के दरमियान और तेहरान के दरमियान होने जा रहा है। लेकिन वाशिंगटन पोस्ट ये भी लिखता है कि द पोजीशन ऑफ राउंड ऑफ निगोशिएशंस बिटवीन वाशिंगटन एंड तेहरान अनलाइकली दिस वीकेंड, यानी कि ये ना होने का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है कि हो सकता है कि जो मुज़ाकरात हैं या तो वो फेल हो जाएं। और इसकी ट्रंप ने भी तस्दीक की है कि वो उनको मुज़ाकरात कामयाब होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। दूसरा ये कि मुज़ाकरात हो ही ना हो, यानी कि उससे पहले ही कोई हमला हो जाए, क्योंकि इस वक्त जो ट्रंप हैं वो हमें पूरी उम्मीद दिखाई नहीं दे रहे। वाशिंगटन पोस्ट जो लिखता है, जो मैं आपको बता रहा हूं कि न्यूक्लियर जंग, यानी कि इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि वो ईरान के न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर हमला करने जा रहा है। इसको वाशिंगटन पोस्ट ये लिखता है कि यूएस शेयरिंग प्रेजेंस इन मिडिल ईस्ट अमाइड फियर्स ऑफ इजरायली स्ट्राइक ऑन ईरान, यूएस एम्बेसीज एंड मिलिट्री बेसिस अक्रॉस द रीजन आर ऑन हाई अलर्ट। जनाब, जो अमेरिका है उन्होंने अपनी मिडिल ईस्ट के अंदर जो उनकी प्रेजेंस है उसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। यानी कि अमेरिका ने कहा कि मिडिल ईस्ट के अंदर उनके जो हवाई अड्डे हैं, जो उनके फौजी हैं, उनको वहाँ से निकलने का हुक्म जारी कर दिया, क्या वहाँ से निकल जाएं। उनके जो एम्बेसीज हैं मिडिल ईस्ट में कहीं पर भी, कवैत, बहरीन, इराक, सब जगह पर उनकी एम्बेसीज को भी ट्रंप की तरफ से ऐलान किया गया, अमेरिका की तरफ से ऐलान किया गया है कि जनाब वो फौरी तौर पर खाली कर दी जाएं। इराक की एम्बेसी मुकम्मल तौर पर खाली कर दी गई है और उसके अलावा कतर के अंदर अमेरिकन हवाई अड्डे हैं, इराक के अंदर हैं, हर जगह से अमेरिका जो है अपनी मिलिट्री बेसिस भी अब खाली करना शुरू कर दी हैं। अब उसकी वजह क्या है? अब अमेरिका फिर पाकिस्तान के कदमों में ढेर है, अमेरिका पाकिस्तान से मदद की पुकार कर रहा है। जरा जनाब की सारी चीज़ें सुन लें। इस वक्त जो मशरिक़ वस्ता में एक ख़तरनाक मंजरनामा जन्म ले रहा है और ये अमेरिका ने अपनी फौजी मौजूदगी वहाँ पर कम करना जनाब शुरू कर दी है। याद के लिए समझना बहुत ज़रूरी है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये जो ज़राए हैं वो बताते हैं, वाशिंगटन पोस्ट ये बताता है कि अमेरिका ने अपने कुछ फौजी दस्ते पीछे हटा लिए हैं और सफारतखानों में सिक्योरिटी सख्त कर दी है। और सवाल ये है कि आखिर अमेरिका को किस चीज़ का डर है, अमेरिका ये क्यों कर रहा है? इसराइल ने ऐलान किया है, जो वाशिंगटन पोस्ट भी लिखता है कि अमाइड फियर ऑफ इसराइली अटैक ऑन ईरान, यानी कि इसराइल जो है वो ईरान पर हमला कर सकता है। और अगर इसराइल ईरान पर हमला करता है तो उसका मतलब ये है कि जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है ईरान उससे पीछे नहीं हट रहा और जो निगोशिएशंस होनी थी वाशिंगटन की और तेहरान की, वो जनाब इस वक्त खतरे के बादल उस पर मंडरा रहे हैं। और इसराइल ये चाहता है कि ईरान, अमेरिका भी ये चाहता है कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर पावर ना बन सके, ईरान उसका ऐलान ना करे। तो उस हवाले से इसराइल हो सकता है कि ईरान के जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं उसके ऊपर जनाब वो हमला कर दे। और अगर ऐसा हुआ तो पूरा खित्ता जो है वो आग की लपेट में आएगा। अब ईरान का बॉर्डर पाकिस्तान के साथ मिलता है, पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस यहाँ पर बहुत बढ़ गई है। तो यहाँ पर यह बात बहुत अहम है कि ईरान ने पहले ही इनको खबरदार कर दिया अयतुल्लाह खामनेई की जानिब से
یہ اعلان کیا گیا ہے کہ اگر اسرائیل ہم پر حملہ کرتا ہے تو جو امریکی مفادات ہیں ایران اس پر بھی اٹیک کرے گا، ایران اسرائیل کو پر بھی اٹیک کرے گا، اور باقاعدہ طور پر اس کا اعلان کیا گیا ہے ایران کی طرف سے کہ جو مڈل ایسٹ میں امریکن بیسز ہیں، جو ان کی ایمبیسیز ہیں، اس کو وہ نشانہ بنائے گا۔ تو اس وجہ سے امریکہ نے اپنی ایئر بیسز بھی خالی کرنا شروع کر دیے مڈل ایسٹ میں، مشرقی وسطیٰ میں، اور اپنی ایمبیسیز جو ہیں ان کو بھی خالی کرنا جناب شروع کر دیا ہے۔ تو لہٰذا اگر یہ جنگ چھڑتی ہے تو مشرقی وسطیٰ اس سے متاثر ہوگا، یہ ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ تیل کی جنگ بھی ہے، یہ گیس کی جنگ بھی ہے، یہ عالمی معیشت جو ہے اس کے بھی در و دیوار ہلا کر رکھتے گی۔ تو یہ بڑا خطرناک ترین منظرنامہ مڈل ایسٹ میں بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ آپ کو پتا کہ تیل گیس کے ذخائر مڈل ایسٹ میں بہت پائے جاتے ہیں، تو اس حوالے سے چیزیں بہت ہی خطرناک رخ اختیار کرتی ہوئی جناب دکھائی دے رہی ہیں۔ اب اس حوالے سے پاکستان کی امپورٹنس بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس وقت جو مارشل لا نافذ کر دیا گیا ہے، فوج تعینات کر دی گئی ہے، یہ اس وقت کی سب سے بڑی اہم خبر ہے۔ دیکھیں جناب، امریکی جو سینٹرل کمانڈ ہے ان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا کہ انڈیا سے تعلقات کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم پاکستان سے تعلقات کو بگاڑ لیں۔ اب اچانک سے امریکہ کو کیا یاد آ گیا کہ وہ تو مودی کی طرف ان کا بڑا جھکاؤ ہے امریکہ کا، یہ آپ کو بڑا واضح نظر آ رہا ہے، اور وہیں پر امریکہ آ کر یہ بات کر دے کہ ہمیں پاکستان کی ضرورت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب امریکہ پاکستان کے پاؤں پکڑے گا، کیونکہ جو ملٹری بیسز کی بات ہو رہی ہے، اور پھر ایران پر حملہ اٹیک کرنا کوئی معاملہ ہو، اور پھر مڈل ایسٹ کی جو ملٹری بیسز ہیں وہ خالی کر رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے، جو میری ذاتی پرسپشن ہے، کہ امریکہ اس طرف جائے تو اس وجہ سے وہ پاکستان کے قدموں کے اندر ڈھیر ہے۔ تو لہٰذا یہ چیزیں اس وقت بڑی ہی خطرناک ہیں، اور امریکہ اس وقت پاکستان کو انگیج کرے گا اس پوری جنگ کے اندر۔ ظاہر ہے اب پاکستان کا ایران کا ایک بارڈر ہے، اور پھر دوسری جانب جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ فوج تعینات کر لی گئی ہے، مارشل لا کی خبریں ہیں، یہ جناب خبریں کیا ہیں؟ میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگز میں بھی بتایا کہ اس وقت امریکہ کی جو سڑکیں ہیں وہ خانہ جنگی کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ لاس اینجلس میں جو کچھ ہوا، 500 سے زائد گرفتاریاں ہوئیں امیگرنٹس کے خلاف، جو وہاں پر ریڈ ہو رہے ہیں، جو ان کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو گیا ہے، اور وہاں پر جو چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ پہلے بھی اسپیشل فورسز کو وہاں پر تعینات کرنا پڑا۔ اب ایک طرف تو امریکہ مڈل ایسٹ سے اپنی فوجی دستے ہٹا رہا ہے، اب وہ اپنی فوجی جو ہیں ان کو امریکہ کے اندر ڈپلوائے کرنے تک وہاں پر پہنچ گیا کہ وہاں پر فوج تعینات کی جا رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ کیا امریکہ میں معاشرہ لگنے جا رہا ہے؟ ٹرمپ کی ہاتھ کے اندر جناب ہمیں کنٹرول نظر نہیں آ رہا۔ لاس اینجلس میں لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں، اور یہ احتجاج جو ہے بڑھتا اور پھیلتا امریکہ کی دوسری ریاستوں اور امریکہ کے دوسرے شہروں تک جا پہنچا ہے، اور وہاں پر بھی اب فوج تعینات کی جائے گی۔ اور پھر اس ساری سچویشن کے اندر اب امریکہ کے اپنے پورے امریکہ کے اندر اس وقت احتجاج دھرنے ہو رہے ہیں، اور وہاں پر فوج تعینات، مڈل ایسٹ کی صورتحال خراب، رشیا اور یوکرین کی جنگ، وہاں پر امریکہ کا کردار، اور پھر اس پوری سچویشن میں چائنا اور امریکہ بھی ان کی ایک سرد جنگ جاری ہے، ان کی ایک معاشی جنگ جاری ہے، اور اگر ایران پر اسرائیل اٹیک کرتا ہے، ان کے خدا نہ خواستہ ان کے نیوکلیئر ایسڈز کے اوپر اٹیک کیا جاتا ہے، تو چائنا کا سٹیک بھی ایران کے اندر بہت جڑا ہوا ہے، اور رشیا اور چائنا پھر کھل کر سامنے آئیں گے، کیونکہ چائنا کی ایران کے اندر $400 ارب کی انویسٹمنٹ ہے، ان کی سرمایہ کاری ہے، اور چائنا اس کو بچانے کے لیے میدان کے اندر اترے گا۔ تو یہ ایک بڑی خطرناک ترین جنگ ہے، یعنی کہ ایک ماضی کی سپر پاور، حالیہ سپر پاور، اور جو فیوچر کی سپر پاور چائنا ہے، یہ تینوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئیں گے، اور پھر پاکستان اور ایران، یعنی کہ چیزیں اس وقت ہمیں تھمتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہیں۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس جنگ کا اپنا لازمی حق رکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔